हे गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज फिर से एक और बार रिएक्शन करने वाले हैं मोहम्मद सब के लिए पार्ट 5 पे। जे कि हमने पार्ट 5 पे हम आए हुए हैं। पार्ट 4 4 पार्ट हमने ऑलरेडी कर दिए। और जो हिस्ट्री है, जो कहानी है, ये बहुत ही अच्छी है और हमें बहुत पसंद आ रही है ये। मतलब आपके कब वीडियो है, हाँ, आपके जो आखिरी पैगंबर है उनकी वीडियो, उनकी पूरी जिंदगी पे ये सीरीज बन रही है, जो कि हम भी धीरे धीरे कर रहे हैं कि धीरे धीरे हम भी, आप मतलब पता चल जाएगा हमें कि क्या स्टोरी है, क्या कहानी है। बाकी हम पार्ट 1 से हमने स्टार्ट किया है, पार्ट 4 तक हमने कर दिया है, पार्ट 5 आज कर रहे हैं। बाकी अगर पार्ट 4 4 पार्ट आपने नहीं देखे हैं तो प्लीज़ पहले उन्हें देख लीजिए और ये वाली वीडियो भी ज़रूर देखना। चारों पार्ट के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, प्लीज़ जाइए उन्हें देखिए और फिर इसको देखिए। एंड ये वीडियो हमें जिसने भी सजेस्ट किया, शुक्रिया, हमें ये बहुत ही अच्छी लग रही है। 4 पार्ट तक हमें बहुत प्यारी लगी है स्टोरी, कहानी बहुत अच्छी लगी हमें ये। जैसे मूवी के पार्ट आ रहे हैं, हाँ, मूवी के या सीरीज के पार्ट आ रहे हैं, तो जो बहुत अच्छी है। हमें कुछ ना कुछ नया सीखने को मिला है, हिस्ट्री के बारे में जानने को मिल रहा है। एंड बस ये तो सीखने वाली बात है, आप दिल से सीखिए, आपको नॉलेज मिलनी चाहिए, तो ये बहुत अच्छी बात है। एंड ये वीडियो हम अभी स्टार्ट कर लेते हैं। बाकी आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आने वाले टाइम में हम इसके सारे पार्ट धीरे धीरे कर देंगे। तो आप लोग इनके आने वाले पार्ट भी देखने के लिए सब्सक्राइब करके रखिए चैनल को, ऑल पे क्लिक कर लेना बेल आइकन को। फिलहाल स्टार्ट कर लेते हैं इस वाली वीडियो को। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज जिसका नाम मोहम्मद सब के लिए है, उसका ये 5वां हिस्सा यानी पार्ट 5 है। थोड़ा हम रिकैप कर लेते हैं, यानी हमने पहले क्या सुना। हमने चौथे हिस्से में ये सुना कि किस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने अपने घर की यानी काबा की अबरहा जैसे जालिम बादशाह से हिफाजत की, वो भी बिल्कुल हकीर परिंदों के जरिए हाथियों के लश्कर को तबाह और बर्बाद किया। और ये जो अबरहा वाला वाकया है, यानी ये हाथियों वाला जो वाकया है, ये सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदाइश से 50 या 55 दिन पहले का वाकया है। 50 या 55। अगर आप लोगों के अब भी समझ में नहीं आया है तो चारों हिस्सों के वीडियो के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, आप पहले उन वीडियोस को देख लीजिए। चलिए आगे सुनते हैं। हमने तीसरे हिस्से में यह भी सुना कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जन्म कैसे हुआ, पैदाइश कैसे हुई, और आपके पैदा होने यानी जन्म होने से पहले अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया में अलग अलग निशानियां बता दी थी कि एक आखिरी नबी इस दुनिया में आने वाला है, इस दुनिया में कदम रखने वाला है। वैसे भी जितनी भी आसमानी किताबें उस वक्त मौजूद थी, सब के अंदर साफ साफ ये बात लिखी हुई थी, ये पेशन गोइया थी कि नबी आखिरुज़्ज़मा यानी आखिरी नबी आने वाले हैं और सबको उनकी पैरवी करनी है। बहरहाल उस्मान बिन अबिल आस की अम्मी फातिमा बिनते अब्दुल्ला फरमाती हैं कि हुजूर की पैदाइश के वक्त मैं हजरत आमिना के पास ही मौजूद थी। उस वक्त मैंने देखा कि तमाम घर नूर से भर गया और बाहर देखा तो आसमान के सितारे जमीन की तरफ बिल्कुल झुक रहे हैं। यहां तक कि मुझे गुमान हुआ, मुझे ऐसा लगा कि सितारे कहीं जमीन पर न गिर जाए। यह इस बात का इशारा था कि इस दुनिया से शिर्क और जहालत का अंधेरा अनकरीब खत्म होने वाला है और नूर हिदायत से पूरी जमीन और पूरी दुनिया रोशन होने वाली है। हजरत आमिना ने सरकार की विलादत के वक्त एक नूर देखा था जिससे मुल्क शाम के महल रोशन हो गए थे। यह भी इस बात का इशारा था कि मुल्क शाम भी बहुत जल्द फतेह होने वाला है। चुनांचे मुल्क शाम तो आपकी जिंदगी में ही फतह हो गया था। कहते हैं कि उसी रोज सुबह में मक्का से सैकड़ों मील दूर यसरब में एक यहूदी आलिम एक टीले पर एक पहाड़ी पर चढ़ गया और जोर जोर से चिल्लाकर यहूदियों को जमा करने लगा कि ए यहूदियों। ये सुनकर सारे यहूदी जमा हो गए। उसने पुकार कर कहा, क्या तुमको पता है आज रात पैगंबर आखिरुज़्ज़मा अहमद नाम का सितारा तुलू हो गया है और वो इस दुनिया में तशरीफ ला चुके हैं। मैं आप लोगों को गारंटी से कहता हूं। और उसी रोज मक्का में भी एक यहूदी तिजारत के लिए, बिजनेस के लिए आया हुआ था। उसने कुरैश के कुछ लोगों से पूछा, क्या आज रात कोई बच्चा पैदा हुआ है तुम्हारे यहां पर? तो कुरैश ने कहा कि हमें नहीं मालूम। तो
تو یہودی نے کہا کہ اچھا ذرا پتہ کر کے آؤ, تحقیق کر کے آؤ, کیونکہ مجھے لگتا ہے میرے علم کے حساب سے کہ آج رات اس امت کا نبی آج پیدا ہوا ہے, اور اس کے دونوں شانوں کے درمیان یعنی دونوں کندھوں کے درمیان ایک نشانی ہے, اور وہ 2 رات تک دودھ نہیں پیے گا. لوگوں کو بڑا تعجب ہوا, لوگ فوراً مجلس سے اٹھے اور پتہ کر کے آئے, تحقیق کی تو معلوم ہوا کہ عبداللہ کے گھر ایک لڑکا پیدا ہوا ہے. یہودی نے کہا کہ چلو مجھے بھی چل کر دکھاؤ, مجھے بھی دیکھنا ہے. یہودی آیا, آپ کو دیکھا, آپ کے چہرے کے نور کو دیکھا, اور دونوں شانوں کے بیچ یعنی دونوں کندھوں کے بیچ وہ نبوت کی نشانی دیکھی, وہ مہر نبوت دیکھی, تو بے ہوش ہو کر گر پڑا. جب تھوڑی دیر کے بعد ہوش آیا تو کہنے لگا, ہائے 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 ہائے, نبوت اب بنی اسرائیل سے چلی گئی. کیونکہ اکثر انبیاء, اکثر نبی بنی اسرائیل میں ہی پیدا ہوا کرتے تھے. اور کہنے لگا وہ یہودی کہ یہ لڑکا کفر شرک پر ایسا حملہ کرے گا جس کی خبر مشرق سے مغرب تک پھیل جائے گی. جس وقت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے, ان کا جنم ہوا, اسی وقت ایک بہت بڑا واقعہ اس وقت ہوا. اس زمانے میں تو بہت بڑی بڑی طاقتیں تھی, جیسے آج امریکہ اور روس ہے. اس وقت قیصر اور کسرا تھے, روم اور فارس. ایران اور فارس کے بادشاہ کو کسرا کہتے تھے. ان کے محلوں میں اچانک زلزلہ آ گیا, ارتھکوئک آ گیا, اور ان کے محل کے 14 مضبوط کنگرے, بہت قیمتی کنگرے جو بہت مضبوطی سے لگے ہوئے تھے, اس زلزلے کی یعنی تیزی کی وجہ سے وہ کنگرے زمین پر گر گئے. اور روم کے بادشاہ جس کو قیصر کہتے تھے, اس کا جو آتش کدہ تھا یعنی جہاں پر آگ جلتی تھی اور ہزاروں سال سے مسلسل آگ جل رہی تھی, وہ آتش کدہ روشن تھا, اچانک بجھ گیا, اور دریائے ساوا جوش مار کر بالکل سوکھ گیا. جب صبح ہوئی تو کسرا بہت پریشان ہوا, لیکن اس کو یہ بھی خبر مل گئی کہ فارس کا جو آتش کدہ تھا وہ بھی بجھ گیا. تو کسرا اور پریشان ہوا. ان کے جو بہت بڑے عالم تھے, بہت بزرگ تھے, اور مرض الموت یعنی سکرات کے عالم میں تھے اور آخری سانسیں لے رہے تھے, وہ اس نے جا کر ان سے یہ سب چیزوں کی, یہ زلزلے کی اور یہ کنگرے گرنے کی, دریائے ساوا سوکھنے کی اور آتش کدہ بجھنے کی, یہ جو عجیب عجیب جو واقعات ہوئے, اس کی وجہ پوچھی. تو اس راہب نے, اس عالم نے مرنے سے پہلے کہا کہ یاد رکھو, جب دریائے ساوا سوکھ جائے اور فارس کی آگ بجھ جائے تو سمجھ لو کہ اس ہستی نے اس زمین پر جنم لے لیا ہے جو اب تمہاری حکومت کا تختہ پلٹ کر رکھ دے گا. اب تمہارے آخری کے چند دن بچے ہوئے حکومت کے. اتنا کہہ کر وہ راہب, وہ عالم مر گیا. بہرحال وہاں پر جیسے ہی عبد المطلب کو اپنے پوتے کے پیدا ہونے کی خبر لگی تو خوشی خوشی بوڑھی ٹانگوں سے دوڑتے ہوئے حضرت آمنہ کے گھر پر گئے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی گود میں لیا اور خوب پیار کیا, اور گود میں ہی لے کر حرم میں آئے اور بیت اللہ کا طواف کیا, اور پھر 7ویں دن عقیقہ کیا, اور اس عقیقے کے پروگرام میں پورے قریش کو دعوت دی, اور اسی پروگرام میں عبد المطلب نے اپنے پوتے کا نام محمد رکھا. اتنا پیارا, اتنا میٹھا اور اتنا یونیک نام تھا کہ لوگوں نے اس کی وجہ پوچھی کہ عبد المطلب تم نے یہ نام کیوں رکھا؟ تو عبد المطلب نے جواب دیا کہ میں نے یہ نام اس لیے رکھا ہے کہ آسمان میں خدا تعالی اور زمین پر ساری مخلوق اس کی تعریف کرے, کیونکہ محمد کا مطلب ہی یہ ہے جس کی تعریف کی جائے. بہرحال قریش کا یہ دستور تھا کہ ماں اپنے بچے کو خود دودھ نہیں پلاتی تھی, بلکہ تھوڑے تھوڑے دن کے بعد, تھوڑے تھوڑے وقفے کے بعد دوسرے قبیلوں کے, بستیوں کے, دیہاتوں سے, گاؤں سے دودھ پلانے والیاں باقاعدہ آیا کرتی تھی, بچوں کو ڈھونڈا کرتی تھی اور پیسے لے کر, اجرت لے کر دودھ پلاتی تھی. اس وقت کا یہ ماحول تھا, کیونکہ اس وقت دیہاتوں کا جو ماحول تھا, گاؤں کا جو ماحول تھا, وہاں کا جو کلائمیٹ تھا, وہاں کی جو زبان تھی بہت فصیح تھی, بہت اچھی تھی, اور وہاں کی جو بول چال اور تربیت شہر سے بہت زیادہ اچھی اور بہتر تھی. حالانکہ کچھ دنوں تک حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ماں حضرت آمنہ کا دودھ پیا,
اس کے بعد حضرت آمنہ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت صوبیہ کے حوالے کیا اور ان سے کہا کہ جب تک دایا نہ آ جائے، دودھ پلانے والیہ نہ آ جائے، آپ اس کو دودھ پلائیں۔ پھر کچھ دنوں تک حضرت صوبیہ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلایا۔ پھر کچھ ہی دنوں میں دودھ پلانے والیہ مکہ آ گئی، اور دودھ پلانے والیوں میں الگ الگ قبیلوں کی عورتیں ہوا کرتی تھی۔ تو ان قبیلوں میں ایک قبیلہ بنو سعد کا بھی تھا، اور جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تھے اور جو دایا الگ الگ قبیلوں کی آئی ہوئی تھی، اس میں بنو سعد کی عورتیں بھی شامل تھی۔ اب انہوں نے جتنے بھی بچے اس وقت مکہ میں پیدا ہوئے تھے وہ لینا شروع کر دیے۔ اب وہ تو مالداروں کے گھر پر پہلے جاتے تھے تاکہ وہاں سے اچھی اجرت ملے، اچھا انعام ملے، تو سب مالداروں کے گھروں میں پہلے چلے گئی اور وہاں کے بچے اٹھا لیے، یعنی دودھ پلانے کے لیے لے لیے اجرت پر۔ مگر عبد المطلب کے گھر پر کوئی نہیں آیا کیونکہ یہ امیر آدمی نہیں تھے۔ اور دوسری بات، عورتوں نے یہ بھی سوچا کہ ارے یہ تو یتیم بچہ ہے، اس کو لے کر کیا فائدہ، کوئی خاص نفع نہیں ہوگا، کوئی اچھا خاصا انعام نہیں ملے گا۔ لیکن اللہ کا نظام اور اللہ کی قدرت دیکھیے کہ سب عورتوں کو بچے مل گئے، لیکن بنو سعد کی ایک دایا جس کا نام حلیمہ تھا، اس کو کوئی بچہ نہیں ملا۔ لیکن حضرت حلیمہ کو یہ پتا نہیں تھا کہ اللہ نے ان کی قسمت میں اور اس کی گود میں کیا ڈالنے والا تھا، کتنی برکتیں ڈالنے والا تھا اور کتنا برکتی اور مقدس بچہ ڈالنے والا تھا۔ جب حضرت حلیمہ کو بچے نہیں ملے اور واپس جانے کا وقت آ گیا تو حضرت حلیمہ نے اپنے شوہر سے کہا کہ مجھے شرم آتی ہے کہ میرے سب سہیلیوں کو تو بچے مل گئے اور میں خالی ہاتھ واپس جاؤں۔ میں ایک کام کرتی ہوں، بھلے مجبوری میں صحیح، میں اس یتیم بچے کو لے لیتی ہوں، خدا جانے بھلے پیسے نہ صحیح کچھ برکت ہی مل جائے۔ شوہر نے اجازت دے دی۔ اس کے بعد دائی حلیمہ حضرت آمنہ کے پاس آ گئی اور اس مقدس بچے کو لے کر واپس اپنے قبیلے میں آ گئی۔ حالانکہ ان دنوں میں عرب میں قحط سالی یعنی دشکال پڑا ہوا تھا، اور دشکال کی وجہ سے اور قحط سالی کی وجہ سے جانوروں کے تھنوں میں دودھ نہیں بچا تھا، خود عورتوں کے سینے میں بڑی مشکل سے دودھ اترتا تھا، ان کے خود کے بچے بل بلاتے تھے۔ حالانکہ دائی حلیمہ بہت ہی غریب، بہت ہی کمزور اور دبلی پتلی عورت تھی، ان کے سینے میں اتنا دودھ کم تھا کہ وہ اپنے بچے کا بھی پیٹ صحیح سے بھر نہیں سکتی تھی۔ لیکن حلیمہ کہتی ہے کہ جب میں نے سرکار دو عالم یعنی اس مقدس بچے کو لیا تو ہماری حالت ایک دم سے بدل گئی، میری سوکھی چھاتیوں میں دودھ اتر آیا، کیونکہ جب میں نے سرکار کو اپنے سینے سے لگایا تو میری حیرت کی انتہا نہ رہی۔ میں نے دیکھا کہ میری چھاتیوں میں اتنا دودھ آ گیا اور اتنا پریشر سے دودھ آنے لگا کہ مجھے ایسا لگنے لگا کہ کہیں بچے کو ٹھسکا نہ لگ جائے۔ پھر تعجب کی بات یہ ہوئی کہ حضور نے تو خوب سیر ہو کر دودھ پیا۔ اس کے بعد دائی حلیمہ کہتی ہے کہ میرے بیٹے نے بھی خوب سیر ہو کر دودھ پیا، پیٹ بھر کر دودھ پیا، حالانکہ وہ ہمیشہ خالی پیٹ ہی رہا کرتا تھا۔ ہماری اونٹنی، اس کے تھن دودھ سے بھر گئے، ہم نے بھی خوب سیر ہو کر اونٹنی کا دودھ پیا، حالانکہ ہم نے کئی زمانے سے پیٹ بھر کر اتنا دودھ نہیں پیا تھا۔ دائی حلیمہ کہتی ہے کہ یہ بچہ اتنا مقدس، اتنا بابرکت تھا کہ جب ہم مکہ سے چلنے لگے تو ہمارا ایک مریل سا گدھا تھا جو بہت کمزور تھا، ہمیشہ قافلے کے پیچھے چلا کرتا تھا۔ اب اچانک اس کے اندر تیز رفتاری آ گئی اور وہ ہمارے قافلے سے بھی آگے نکل گیا۔ حضرت حلیمہ کہتی ہے کہ میرے شوہر مجھ پر رشک کرنے لگے، قافلے والے، میری سہیلیاں مجھ پر رشک کرنے لگی اور کہنے لگی حلیمہ یہ بچہ بڑا برکت والا ہے، حلیمہ تو بہت خوش قسمت ہے کہ تجھے یہ بچہ مل گیا۔ جب ہم اپنے گھر پہنچے تو ہماری بکریوں کے تھنوں سے دودھ ٹپک رہا تھا، ہائے ہائے کیا برکتیں تھی۔ حضرت حلیمہ کہتی ہے کہ ہمارے بکریوں کے تھنوں سے دودھ ٹپک رہا تھا اور گاؤں کے سارے جانور سوکھے ہی پڑے تھے، گاؤں کے لوگ بھی ہماری حالت پر رشک کرنے لگے، اور جہاں ہمارے جانور چرتے تھے وہاں خوب گھاس آ جاتی تھی۔
लोग अपने जानवर हमारे जानवर के साथ चराने लग गए। जब उनके जानवर हमारे जानवरों में मिल जाते थे तो खूब वो भी चरते थे, वहां भी घास आ जाती थी। और खुदा की कुदरत ऐसी हुई कि गांव के सारे जानवरों के थन दूध से भर गए। हजरत हलीमा कहती है कि मेरी ऊँटनी भी बहुत कमजोर थी, लेकिन जब मैं हुजूर को लेकर चलने लगी तो वो भी दौड़ने लग गई, उसके अंदर भी ताकत आ गई और इतनी तेज रफ्तार दौड़ने लग गई कि सबसे आगे निकलने लग गई। हजरत हलीमा कहती है कि मुझे खुद इन बातों पर यकीन नहीं आ रहा था कि ये सब क्या हो रहा है। रिवायत में आता है कि जब हजरत हलीमा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध पिलाती थी तो आप सिर्फ एक तरफ से ही दूध पीते थे, दूसरे हिस्से को मुंह नहीं लगाते थे। आप वो हिस्सा अपने रजाई भाई यानी हजरत हलीमा के बेटे अब्दुल्ला के लिए छोड़ देते थे। कुर्बान जाइए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि दूध पीने के जमाने में ही उम्मत को, सारी दुनिया को, सारे इंसानों को यह मैसेज दे दिया था कि मैं इस दुनिया में जुल्म को खत्म करके इंसाफ को फैलाने आया हूं। बहरहाल दूध पिलाने की मुद्दत 2 साल हुआ करती थी और वो अनकरीब खत्म हो गई थी, लेकिन हजरत हलीमा ने अपनी आंखों से ये सारी बरकतें देखी थी तो उनका दिल नहीं चाह रहा था कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वापस अपनी अम्मी के पास छोड़ कर आए। तो उन्होंने सोचा कि एक काम करते हैं, मैं हजरत आमिना के पास जाकर उनसे इजाजत लेकर मैं सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दोबारा वापस लेकर आऊंगी। तो मक्का पहुंची, हजरत हलीमा हजरत आमिना से मिली और कहने लगी कि आमिना, मेरा दिल चाहता है कि इस बच्चे को मैं कुछ दिनों के लिए और साथ में लेकर जाऊं, क्योंकि मुझे डर है कि अभी मक्का की आबो हवा, क्लाइमेट अभी ठीक नहीं है, हो सकता है कि बच्चे को नुकसान पहुंचे। पहले तो हजरत आमिना ने साफ इनकार कर दिया कि नहीं, मैं नहीं भेजने वाली, अब मुझसे जुदाई बर्दाश्त नहीं होती। लेकिन हजरत हलीमा का इसरार बढ़ा, बहुत ज्यादा प्रेशर डाला तो हजरत आमिना ने इजाजत दे दी। तो हजरत हलीमा खुशी खुशी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दोबारा वापस लेकर अपने गांव आ गई। बहरहाल आज के लिए इतना काफी है। मतलब ये क्या जुड़ रही है, रियलिटी है ये वाली, मतलब बहुत अच्छी है और मतलब क्या स्पेशल है। हम तो मतलब खो जाते हैं और ये वाला तो सबसे बेस्ट है। मतलब जो हुजूर की पैदाइश थी वो बहुत अच्छा था जब ये पैदा हुए थे, और बाकी ये वाली वीडियो बहुत ही अच्छी है। पर ये वाला मतलब 2 साल के लिए माँ को बच्चे से अलग रखा जाता है, ये यार कितनी बड़ी बात है उस टाइम में, मतलब बहुत बड़ी बात है। अब तो नहीं होता बट बहुत बड़ी बात है ये। और ये जो चमत्कार जो बताया है इन्होंने, मतलब ऐसा हुआ दूध वगैरह के बारे में, ऊँट गधों के बारे में, कोई बच्चा ज्यादा ही वो होता है, ज्यादा ही मतलब ये तो नबी है ना, आखिरी पैगंबर है, तो ये वाला मतलब बहुत ही यार हम क्या बोले, मतलब इसके बारे में इतना अच्छा है, इतना मजा आ रहा है हमें इस वाली सीरीज को करने में। मतलब हम तो खो गए बैठे बैठे। हाँ, हम तो खो गए, इसके अंदर ही घुस गए। ध्यान पूरा वही था कि क्या हो रहा था वहाँ पे, और ध्यान यही रहता है कि आगे क्या होगा। इतना मजा आ रहा है ना सीरीज में, बहुत ही ज्यादा मजा आ रहा है देखते हैं आगे क्या होएगा इसमें। फिर आज आगे के पार्ट भी आएंगे, हमने स्टार्ट तो कर रखी है, अब 6 पार्ट की बारी है। आप लोग कमेंट करोगे तो जल्द से जल्द ले आएंगे हम पार्ट को। आप लोग प्लीज कमेंट करना। एंड ये वाला वीडियो आपको कैसा लगा बताना आप। और अगर आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हो तो आप प्लीज हमारे 4 पार्ट भी जरूर देख लेना, और ये वीडियो आप देखिए मिल जाएंगे। हाँ, बाकी आप कमेंट करिए, लाइक करिए, बहुत अच्छी लगी, बहुत ही ज्यादा मजा आ रहा है। किसको अच्छी लगी कमेंट करके जरूर बताना, और मतलब सीरीज को देखने में, सीरीज को सुनने में बहुत ज्यादा मजा आ रहा है। आप लोग आगे बताना, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें जितना प्लीज आप शेयर कीजिए वीडियो को, शेयर कीजिए वीडियो को। आप जोन से भी कंट्री में रहते हो आप शेयर कीजिए। बाकी आप लोग तो हमें सपोर्ट कर ही रहे हो, प्यार भी दे रहे हो। बाकी आप पे छोड़ते हैं हम, लाइक कर दो, कमेंट कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर लो चैनल को जाने से पहले प्लीज। एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। टाटा बाय बाय एंड टेक केयर।